नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट इकरा तारिक। डायबिटिक इंस्टीट्यूट पाकिस्तान के FB पेज पर खुश आमदीद। आज के हमारे इस शो में हम एक ऐसा सवाल लेकर आए हैं जो कि अक्सर मरीज जानना चाहते हैं। सवाल हमारा ये है कि ज़ियाबीतस का मर्ज आखिर मुझे ही क्यों हुआ। बहुत सारे मरीजों का ये सवाल अमूमन साइकोलॉजिस्ट से, अपने डॉक्टर हजरात से होता है कि आखिर ये मर्ज मुझे ही क्यों हुआ। आइए इस हवाले से पहले हम ज़ियाबीतस के मरीजों से जानेंगे कि उनके नज़दीक आखिर ऐसी क्या वजह है कि उन्हें ही ये ज़ियाबीतस हुई, और फिर हम एक माहिर नफ्सियात से भी इसका जवाब लेंगे। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कुछ डायबिटिक पेशेंट्स। आइए इनके जज्बात जानते हैं कि जब इन्हें ज़ियाबीतस हुई तो इनकी क्या फीलिंग्स थी और ये किन जज्बात में से गुजर रहे थे, और अब तक इनकी क्या फीलिंग्स हैं। क्या इन्हें ग्रेसफुल एक्सेप्टेंस इनमें आ चुकी है डायबिटीज के मर्ज के हवाले से या नहीं। दिमाग तो दिल तो बुरा होता है ना कि ये तकलीफ ही ऐसी है कि ये जाती नहीं है। बस दवाई खाएं तो कंट्रोल में रहती है, और मीठे का काफ़ी चीज़ों का परहेज करना पड़ता है। मिठाई भी नहीं खानी, वो तो बिल्कुल ही नहीं खा सकते। आम है जैसे, वो हर एक को पसंद होता है, वो एक घुटनी चूस लेती बस आम की कमी पूरी हो जाती। और अल्लाह का शुक्र है ये भी अल्लाह की तरफ से ये तकलीफ आती है, वही काटने वाला है। शुरू में जब ये डायबिटीज़ हुई तो उसको सीरियसली लिया। अमूमन लोग होते हैं, अक्सर बेशतर ऐसे लोग होते हैं जो किसी चीज़ को सीरियस लेते नहीं, लेकिन उन्हीं में भी शामिल था। कभी कभार महसूस होता था कि यार ये मेरे साथ क्यों हुआ है। लोग सेहतमंद से भागते हैं तो वक्त के साथ साथ थकावट महसूस होनी शुरू हुई, खाने पीने में दिल उठ गया। जो चीज़ चाहता था कि मैं यार अच्छे से अच्छी चीज़ खाऊं, जो शुरू से मैं एक पाए वगैरह खा लिए, निहारी खा लिए, उससे आस्ता आस्ता वो परहेज जो था वो दिल को ख़त्म हो गया। डॉक्टर्स वगैरह ने मेरे पाबंदी लगा दी कि फलां चीज़ आपने नहीं खानी, तो वो एक हसरत सी रह गई। तो अब भी मतलब आज 18 साल हो गए हैं इस बात को। तो 18 साल के बाद अब ये है कि अब ज़िंदगी गुनाह घसीट रहे हैं कि किसी तरह ये चंद में जो गुजर जाए खुशी से गुजर जाए, लेकिन तबीयत गिरती जा रही, सेहत की तरफ नहीं जा रही। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं विलिंग वेस, और आइए अब हम चलते हैं मिस आमना नवाज के पास जो कि माहिर नफ्सियात हैं, और उनसे इस सवाल का जवाब लेते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं मिस आमना नवाज के कमरे में जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। आइए इनसे हम जानते हैं ये जो ज़ियाबीतस के मरीज कहते हैं कि आखिर ये बीमारी हमें ही क्यों हुई, इसके पीछे क्या वजूहात हैं, क्या सोच है जो मरीज ऐसा कहते हैं। क्या कोई दुख भी या सदमा भी इसके पीछे हो सकता है। आइए जानते हैं मिस आमना नवाज से। अस्सलाम वालेकुम मिस। वालेकुम अस्सलाम। जी बिल्कुल, जितनी भी वो तमाम बीमारियां जो कि क्रॉनिक होती हैं यानी दायमी होती हैं, जो कि क्योरेबल नहीं है, ऑल्दो कि ट्रीटमेंट मौजूद है लेकिन मैनेजेबल है, जड़ से ख़त्म नहीं हो सकती हैं। मसलन शुगर की बीमारी हो गई, ब्लड प्रेशर की बीमारी हो गई, एस्थमा हो गया, कैंसर की बीमारी हो गई। ये तमाम बीमारियां क्रॉनिक बीमारियां होती हैं, और जब शुरू में मरीज़ को ये बताया जाता है कि उसको ये, जैसे शुगर की बीमारी में मरीज़ को जब शुरू में बताया जाता है कि उनको शुगर है, उनकी रिपोर्ट्स ये बता रही हैं, तो इनिशियली जो मरीज़ हैं वो सदमे से गुजरते हैं, और सदमे के मुख्तलिफ मराहिल होते हैं, जिसमें से कई दफ़ा मरीज़ जो है वो ये मानना ही नहीं चाहते, तस्लीम ही नहीं करते कि उनको ये बीमारी हो भी सकती है। वो अक्सर बार बार टेस्ट करवाते हैं, बार बार मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास जाते हैं कि शायद झूठी हो जाए, ये बीमारी ना हो। कई दफ़ा उनके साथ एक ऐसी फीलिंग उनको आती है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। इसको एंगर की स्टेज भी हम कह सकते हैं कि गुस्सा भी आता है कि मेरे साथ ही ऐसा होना था। मैंने ऑल्दो कि अपना बड़ा ख्याल रखा, लेकिन मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था मेरे साथ ऐसी बीमारी हो। तो इस मरहले से भी बहुत से मरीज़ गुजरते हैं। कुछ मरीज़ ऐसे होते हैं जो कि
اکثر یہ بھی دیکھا گیا کہ وہ ڈپریسڈ ہو جاتے ہیں, بالکل ہی چھوڑ دیتے ہیں اپنا خیال رکھنا کہ بس اب ایک ایسی بیماری ہمیں ہو گئی ہے جو کہ ساری زندگی ہمارے ساتھ رہے گی, اور کیونکہ شوگر کی بیماری کے ساتھ بہت سے ایسے کانسیکوینسز بھی ان کو پھر فیس کرنے پڑتے ہیں. تو بعض اوقات جو ہے وہ مریض اس اسٹیج سے بھی گزرتے ہیں جس میں وہ ہوپ لیس ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. تو یہ جو سوچ آتی ہے کہ یہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا ہے, اس کے پیچھے صدمہ ہوتا ہے, اس کے پیچھے گریف ہوتا ہے, جو کہ انسان جو ہے وہ اکثر یہ سوال بھی کر رہا ہوتا ہے, کبھی خدا سے کر رہا ہوتا ہے, کبھی لوگوں سے پوچھ رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ایسا کیا ہوا تھا. بعض اوقات مریض جو ہے وہ اس کو یہ تک کہہ دیتے ہیں کہ کوئی میرا امتحان ہے, میری آزمائش ہے, یا کوئی سزا کے طور پر مجھے یہ بیماری لگ گئی ہے. تو بیسکلی اس طرح کی جتنی بھی سوچیں ہوتی ہیں وہ گریف کی وجہ سے ہوتی ہیں, اور گریف سے نکلنے میں وقت لگتا ہے. کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو کہ جلدی اس اسٹیج تک پہنچ جاتے ہیں جس میں وہ تسلیم کر لیتے ہیں گریسفلی کہ ایک بیماری ہمارے ساتھ ہے اور اب اس کو ہمیں ساری زندگی لے کے چلنا ہوگا اور مینیج کرنا ہوگا. لیکن کچھ افراد ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ بڑے لمبے عرصے تک اس صدمے سے نکل ہی نہیں پاتے, اور وہ یہی سوچ کے ساتھ ہی زندگی گزارے ہوتے ہیں کہ کاش ایسا نہ ہوتا, ایسا کیوں ہوا. اس گریف کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ کام نہیں کرتے جو کہ ڈاکٹر حضرات جو ہے وہ کہتے ہیں, وہ سلوشن اورینٹڈ نہیں ہوتے, وہ پرابلم کے ارد گرد سوچتے رہتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا, نہیں ہونا چاہیے تھا, کاش ایسا نہ ہوتا. تو بہت ضروری ہے اس گریف سے نکالنا شوگر کے مریضوں کو, کیونکہ شوگر کی بیماری جب کسی کو ہو جاتی ہے تو اس میں بہت سے ایسے پرہیز جو ہے وہ ان کو فالو کرنے ہوتے ہیں جو ڈاکٹرز بتاتے ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے یہ شروع میں جب مریض کو پتہ چلتا ہے کہ وہ اس کو یہ شوگر کی بیماری ہو چکی ہے تو اس کو گریف سے نکالنا. بہت سارے ایسے مریض بھی تو ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ مجھے ذیابیطس جب ہوئی تو کوئی دکھ ہی نہیں تھا, بس ٹھیک تھا, اللہ کی مرضی سمجھ کے ہم نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا اور بس گزارا کر رہے ہیں آج بھی اسی کے ساتھ. تو کیا اس کے پیچھے کوئی صدمہ ہے یا نہیں, یا انہیں واقعی میں کوئی صدمہ نہیں ہوتا ہوگا؟ جی, یہ اس سٹیج کو بیسکلی ڈینائل کہتے ہیں. یہ بھی گریف کا ہی ایک حصہ ہے جس میں ہمیں لگتا ہے کہ بس کوئی مسئلہ نہیں ہے اور ہم انڈر دی کارپیٹ جو ہے وہ مسائل کو رکھتے ہیں, اور ہم معاملے کی جو سنجیدگی ہوتی ہے اس کو نہیں سمجھ پاتے یا سمجھنا نہیں چاہتے. یہ ہمارے ذہن کی ایک خوبصورتی بھی کہہ لیں کہ وہ کئی دفعہ جو بہت ہی سیریس معاملات ہوتے ہیں ان کو فیس کرنا نہیں چاہتا, تو وہ ہر وقت یہ کہتا رہتا ہے کہ کچھ نہیں ہوا, سب ٹھیک ہے, سب کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں. بیسکلی یہ بھی ایک ڈینائل کا ایک مرحلہ ہے جو کہ گریف کا ایک سٹیج ہے کہ جس میں ہم ڈینائی کرتے ہیں, ہم حقیقت ماننا ہی نہیں چاہتے, اور ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم مانیں گے نہیں حقیقت کو تو یا معاملات کی سنجیدگی کو پہچانیں گے نہیں تو شاید مسئلہ بھی اس طرح سے ہمارے سامنے اتنی بری طریقے سے نہیں آئے گا. تو اس کے پیچھے بھی گریف ہے اور شکل اس کی ڈینائل کی صورت میں سامنے آتی ہے. بہت بہت شکریہ میم, آپ نے اپنے بہت قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا. جی ناظرین, میں چاہوں گی کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی بہت پسند آئی ہوگی, اور اسی طرح آپ ہماری ان ویڈیوز کو دیکھتے رہیے, لائک بھی کریں, کمنٹ بھی کریں اور شیئر بھی کیجیے. اگلے ہفتے تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.